अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वक़ार रियाज़, आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सबसे पहले जो है वो अफ़गानियों का, रिफ्यूजीज़ का, अफ़गान बशिंदों का पाकिस्तान से जो जाने का सिलसिला है, भेजने का जो सिलसिला है, पाकिस्तान से निकालने का जो सिलसिला है, क्योंकि अफ़गानडोज़ को आप आसानी से, तरीके से, प्यार से यहाँ से निकालना महाल है। लेकिन हम चूँकि कोशिश कर रहे हैं, आपको जो आज की सबसे बड़ी अपडेट ये है कि अफ़गानियों को पंजाब के इलाकों फैसलाबाद हो गया, बहावलपुर हो गया, कोयटा हो गया, रावलपिंडी हो गया, सब जगहों से निकालने का सिलसिला जो है वो जारी व सारी है। और जो रही बात गंडापुर साहब की, जो पीटीआई का जो मौक़िफ़ है, बयानिया है अफ़गानडोज़ के बारे में, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इमरानडोज़ एंड अफ़गानडोज़ आपके लिए सबसे बड़ा दर्द सर बना हुआ है। इनको आप निकालेंगे तो शायद मुल्क के लिए हालात जो हैं वो कुछ और हों, क्योंकि जो गंडापुर साहब की स्टेटमेंट है कि जी हम इनको नहीं निकालेंगे जनाब, हम इनको ज़बरदस्ती नहीं निकालेंगे, जो नहीं जाना चाहता वो यहीं पे रहे और जो जाना चाहते हैं हम उनको इज़्ज़त से, तरीके से, भी इज़्ज़त तो हम भी दे रहे हैं, हम भी तरीके से सारा अरेंजमेंट करके हर चीज़ कर रहे हैं, लेकिन आपकी क्या वक़्त और औकात है कि आप रियासत की रिट को चैलेंज करें। आप सूबाइयत की बुनियाद पे जो है वो एक अलग एक मैसेज दे रहे हैं कि इस मुल्क की जो सूबाइयत है वो आप उसको दारुल खिलाफा से डिफरेंट करके एक लैदर ट्रीट कर रहे हैं। आप सूबाइयत को एक दुनिया से कोई अनोखा पाकिस्तानियत चलेगी, यहाँ पे ये जो सूबाइयत है ना ये नहीं चलेगी। और ये जो आपकी गुंडागर्दी और ये जो भड़के हैं ना, और जो आपने रियासत पे हमलावर होने की कोशिश का दोबारा एक पैगाम दिया है, आपको मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। जो आपने कहा हुआ है ना सड़कें जो हैं वो गर्म होंगी, जनाब आपकी तशरीफ आवरी गर्म होगी, आप एक बार ज़रा तशरीफ लाएं। और तशरीफ आवरी तो आपकी आपस में एक दूसरे की जो है वो हाथों गर्म हो रही है। आतिफ खान को जो आपने रिपोर्टेडली व्हाट्सएप ग्रुप में जो आपने तशनी और तंज व तशनी की है, उसका भी आपको उन्होंने भी जवाब दे दिया है, वो भी सबके सामने। शराम तरकई के बाद आतिफ खान पे भी आपने हाथ साफ किया है, वो भी आपके ऊपर हो रहे हैं, जुनैद अकबर भी आपके ऊपर हो रहा है। ये ईंट कुत्ते का जो वैड है ना, वो आपका वही है कि आपस में जनाब आपके जो माहौल है ना वो ये है कि पावर शेयरिंग, वो सबसे बड़ी बात है। मैं क्योंकि जहाँ पे न्याजी महात्मा साहब खुद चूँकि एक वो दिमागी पागल पैदल इंसान है, महात्मा न्याजी, खुद नेल्सन मंडेला खुद को समझता है, उधर खुद को कायद आज़म समझता है, और है वो जाहिल किस्म का, और वो इसराइली एजेंट जो है, यहूदी एजेंट समझा जाता है रिपोर्टेडली, जो आज तक सारे लोगों ने बयान किया, और जिसने उनके ख़िलाफ़ जो है वो बात की है, वो सारे फिर जो है ना वो रिपोर्टेडली अल्लाह को प्यारे हुए हैं। खैर, बाकी इज़्ज़त मौत और हर चीज़ जो है इसको अल्लाह के इख्तियार में है। आप अपनी कोशिश पूरी किया करें। आपके इमरानडोज़ जो हैं, यूथिया जो हैं, वो हमें बड़ी अच्छी गालियों से नवाजते हैं। बंदा न चीज़ हकीर फ़कीर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुहिब्ब वतन के लिए आप चाहे एस्टेब्लिशमेंट का टाइटल लगाएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा किसी पार्टी से ताल्लुक़ तो है नहीं, लेकिन असल में ताल्लुक़ है वो मुहिब्ब वतन होने से या पाकिस्तानियत से है। इसलिए सब चीज़ें बुरी लगती हैं। जो कोयटा में अख्तर मैंगल ने किया हुआ है, जो महारंगबाज बलोच के हक़ में जो इन्होंने सारा जो है वो हुकूमत की रिट को चैलेंज किया हुआ है, और उन्होंने भी एक दफ़ा 144 नाफिज़ की हुई है। मेरा ख़्याल है वहाँ पे कर्फ्यू नाफिज़ हो जाना चाहिए, कि जो हालात इन्होंने पैदा किए, और वो जो रात को सीटीडी ने भी पकड़ा है, जो एक बड़ी जो है वो एक पेशरफ्त हुई है कि दहशतगर्दी का एक बड़ा मंसूबा जो है वो नाकाम बना है। उसके लिए जो है वो एजेंसीज़ को और जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनको वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, और हमें अल्लाह अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। कोयटा हो, पंजाब हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, KPK हो, गिलगित बल्तिस्तान, हर तरह से यार शहरी महफूज रहे। इसी प्लान के तहत रियासत जो है वो कार्रवाइयाँ कर रही हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रही है। इसी इसनाम में जनाब ये गंडापुर साहब और ये पीटीआई के आपस में इख्तिलाफात खुल के सामने आ गए हैं। ये सारे गलियाजत से ढेर हैं इनके, कभी कोई किसी को मिल जाता है, कभी कोई किसी से बात करता है। इनके आपस में करप्शन के जो हैं वो सलीम स्वाति साहब जो हैं वो उनका भी एक पांडा फोड़ दिया गया है। वाजिम स्वाति साहब ने जनाब जाके न्याज़ महात्मा साहब को शिकायत लगाई, गंडापुर साहब ने 2 वज़ीरों की शिकायत लगा दी, उनका भी एहतसाब होगा। अब एहतसाब से याद आया कि ट्रंप इंतज़ामिया पाकिस्तान में आ रही है, और ट्रंप साहब का जो है मुआहज़े की तहरीक जनाब स्टार्ट हो गई है, और वो जो एहतजाज है वो पूरे मुल्क में फैल गया, बल्कि पूरे मुल्क में नहीं, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, USA में, कनाडा में, आपका यूनाइटेड किंगडम में, लंदन में, वो जो न्याज़ी महात्मा के हम असर, जो हम दिमाग और हम पल्ला और वो दिमागी कैफियत के जो पाए जाते हैं, डोनाल्ड ट्रंप, वो भी कैपिटल हिल पे हमलावर हुआ था, ये भी जनाब जनाब उस पर हमलावर हुए थे, ये भी अस्क्री टावर पे हमलावर हुए थे, ये भी जनाब GHQ पे हमलावर हुए थे। तो दोनों का जो है ना वो मुश्तरका ये चीज़ें हैं कि दोनों रियासत के ख़िलाफ़ हैं, और वही रियासत जो है वो आज 50 स्टेट्स में अमेरिका की ट्रंप जो है उनके ख़िलाफ़ खुल के सामने आ गई है, और उनसे ये जो उनका तर्ज़े जो हुकूमत है उसे बादशाहत से जोड़ते हुए और जो डिक्टेटरशिप से जोड़ते हुए उसके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हो रहे हैं,
اور ہینڈز آف کے نام سے ہی جو ایک پراپر پوری تحریک چلائی جا رہی ہے، اور ان کے معاوضے کی تحریک بھی چلانے کا جو ہے وہ دھرنا دیا جا رہا ہے، احتجاج کیا جا رہا ہے۔ تو ٹرمپ ایک دماغی کیفیت، پاگل کیفیت کا ایک مالک شخص ہے، جس نے پوری دنیا میں جو ہے وہ جنگل والی آگ لگا دی ہے، اور وہ جنگل کی آگ جو ہے وہ پھیل چکی ہے، اور پوری دنیا سے ریاکشن آ رہا ہے اس پاگل جاہل شخص کو۔ جس طرح نیازی مہاتما نے جاتے ہوئے بارودی سرنگیں بچھا دی تھیں، بکھیری تھیں پاکستان میں، کہ وہ بجلی کی قیمت کم کر گیا، گیس کی قیمت کم کر گیا، پیٹرول کی قیمت کم کر گیا، جبکہ IMF سے جو ہم نے شرائط جو تھیں وہ جس کے تحت ہمیں قرضہ ملا تھا، اور وہ بھی تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ، اور پورے 80% جو ہے پوری تاریخ میں جتنا پوری حکومتوں نے لیا تھا، وہ صرف اور صرف نیازی مہاتما صاحب نے اپنی 4.25 سال کی حکومت میں اس کا 80% لے لیا تھا ٹوٹل۔ تو یہ جاتے جناب یہ غداری بھی کر گیا، ملک سے بھی غداری کر گیا، آئین کو بھی توڑ گیا، پامال کر گیا، آرٹیکل 6 کا بھی مرتکب ہو گیا، اس نے اسمبلیاں بھی توڑ دیں، اس نے حملہ آور بھی ہو گیا، ریاست میں بھی حملہ آور ہو گیا، بغاوت بھی کر دی، ڈیجیٹل ٹیررزم بھی کر دی۔ تو ایک خوشخبری یہ ہے کہ جناب جو امریکی جو خارجہ ہے، ٹرمپ کا جو انتظامیہ ہے، اور وہ جو ان کی ایڈمنسٹریشن ہے، وہ آفیشیلی 8 سے 10 اپریل میں پاکستان کے منرل جو مائنز اینڈ منرل کے جو فورم ہے اس کو اٹینڈ کرنے کے لیے وہ آ رہے ہیں۔ تو اس کے لیے ایک اچھی خبر ہے، اور اقتصادی پہلو پہ بھی گفتگو ہوگی، اور انویسٹمنٹ پہ بھی ہوگی، ان کے ساتھ بورڈ بھی موجود ہے، ان کے ساتھ جو دوسرے سرمایہ کار ہیں ان کا بھی وہ وفد موجود ہے، اور دہشت گردی کے حوالے سے اور اس کی امداد کے حوالے سے بھی اس پہ جو ہے وہ گفتگو ہوگی۔ اور یہ پاکستان کے لیے ایک اچھی خبر اس لیے ہے کہ ٹرمپ پاگل جاہل صاحب کے جو ہے وہ عہدہ سنبھالتے پہلا جو ہے یہ آفیشیل جو ہے امریکہ کا جو ہے ٹور ہوگا، یہ ایک آفیشیل وزٹ ہوگا، جس میں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈسکشن کا حصہ بنیں گی، اور پاکستان کے لیے بہتر معاملات کی طرف جو ہے وہ ڈسکشن ہوگی اور چلے گا، اور اچھی اقدامات ہوں گے، اور بزنس فورم بھی جو ہے وہ اس پہ ترقی کرے گا، اور جو معاملات ہیں معیشت کے بھی وہ بھی ٹھیک ہوں گے، اور دہشت گردی کے حوالے سے بھی اچھی اسٹریٹجی اور بہتر جو ہے وہ اقدامات کیے جائیں گے۔ اب دوبارہ اختر مینگل صاحب پہ اور مہارنگ باز بلوچ، کیونکہ آپس میں انٹر کنیکٹڈ، حالانکہ انہوں نے ان کو جو ہے وہ فارغ کر دیا ہوا ہے، انہوں نے کہہ دیا کہ ہم ان کو نہیں مانتے، ہم ان سے جناب لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، کیونکہ مہارنگ باز بلوچ جو ہے وہ BLF بریگیڈ کو سپورٹ کرتی ہے، جو دہشت گرد ہے، کھلے عام پاکستان کے خلاف ہے، اور انڈیا کے جو ہے وہ پورے ایک ایجنڈے پہ قائم، اور ان کی ایک جو انویسٹمنٹ ہے اس کے تحت بلوچستان میں جو یہ محرومیت کا، پاکستان سے جو ہے وہ دشمنی کا پورا بازار گرم کیا جاتا ہے، اس میں یہ مصروف عمل ہے۔ ہر وہ شخص جو دہشت گردی پاکستان کی ریاست میں حملہ آور ہونے کے، ان کے دہشت گردی فیسیلیٹیٹر کو محب وطن بنتا ان کی طرف محب رکھتا ہے، وہ غدار ہے، آرٹیکل 6 کا مرتکب ہے۔ وہ اختر مینگل صاحب ہوں، چاہے مہارنگ باز بلوچ ہو، علی منظیر ہو، منظور پشتین ہو، چاہے وہ بےایمان مزاری ہوں، یا کوئی بھی جو بھی شخص اس ریاست کے خلاف سوچتا ہے، کرتا ہے، اقدامات کرتا ہے، فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، کنٹریبیوٹ کرتا ہے، تشہیر کرتا ہے، جیسے پوری PTI، جو طرز عمل نیازی مہاتما اور ٹرمپ کے دونوں کو آپس میں بہت مشترکات پائے جاتے ہیں۔ رہی بات جناب آپ کی یہ معیشت برباد کرنے کی، نیازی مہاتما صاحب بھی پورے پاکستان کا برباد بیڑا غرق کر گئے تھے، اور یہی کام جو ہے وہ ٹرمپ کر رہا ہے، وہ اتنے سارے ٹیرف جو ہیں وہ اس نے عائد کر دیے ہیں، اب وہ آگ ہے وہ بجھنے کا نام نہیں لے رہی، اب وہ ایکشن تو آئے گا، اور ریئیکشن جو ہے وہ میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں ٹرمپ صاحب کو ہی کھا جائے گا، اور یہی سب سے بہتر ہے کہ جس نے آگ لگائی ہے وہ آگ اسی کے گھر کو سب سے پہلے جلا دے، تو یہی سب سے بہتر اقدامات ہوگا۔ اور ٹرمپ بیوقوف جاہل کو اب امریکہ کے لوگ بھی جو ہیں وہ اپنے جہالت کو جو انہوں نے ووٹ کی حیثیت سے ان کو لائے ہیں، اب وہ بھی اس بات پہ جناب وہ پچھتا رہے ہیں، اور اب وہی 50 ریاستوں میں، نیو یارک میں، لسکا میں، ہر جگہ پہ ان کے خلاف جو ہے وہ چلائی جا رہی ہیں تحریک۔ تو یہ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کیا رنگ لاتی ہے۔ اور رہی بات گنڈا پور صاحب کی، اور گنڈا پور صاحب کی جو وزارت اعلیٰ وہ خطرے میں ہیں، رپورٹڈلی ابھی تک یہی چل رہا ہے، لیکن ممکنہ طور پہ کیونکہ ایسے لوگ وہ جو دونوں طرف کھیلتے ہیں، اور جو ادھر کا بھی تارا بنتے ہیں ادھر کا بھی تارا بنتے ہیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن ان کو گو ہیڈ بھی ہوتا ہے۔ تو خیر ان کا مسئلہ جو ہے وہ جہاں تک بھی ہو، یہ